जी वेलकम बैक। सबसे मेरा मैं एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। मैरिट का कल्चर अपनाना है ताकि बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो सके। अब ये कैसे मुमकिन है, इस पर हम गुफ्तगू करते। ब्रेक पे जाने से कबल हमने कहा था कि वापस आएंगे तो सदफ़ से बात करेंगे। सदफ़, आप क्या कहना चाहेंगी, मैरिट को प्रमोट करना कितना ज़रूरी है? और एक बात जो डॉक्टर इमरान ने कही कि राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब जब तक नहीं होगा तब तक हमारे माशरे में बेहतरी नहीं आ सकती है। जी उमा, इमरान साहब ने बहुत अच्छी बात की। असल में वही बात आ जाती है कि चेक एंड बैलेंस का रूल यहाँ पे भी आ जाएगा। बिल्कुल है। ठीक है, अगर आपने मेरिट पे किसी बंदे को चूज़ करना है तो आप ये भी देखें, सपोज़ अगर किसी इदारे या प्राइवेट कंपनी के लिए आप एक बंदे को चूज़ करें, अगर आप फेवरेटिज्म की बुनियाद पे चूज़ करें तो वो बंदा कितने अरसे तक आपकी कंपनी या इदारे को फ़ायदा दे सकता है, क्योंकि फेवरेटिज्म की बेस पे उसकी सारी जो वो कमज़ोरियाँ हैं वो तो अपनी कमज़ोरियाँ साथ लेके आएगा, ठीक है, कुछ अरसे के लिए, लेकिन उसके बाद वो आपके इदारे को खोखला करना शुरू कर देगा, क्योंकि उसमें तो वो काबिलियत है ही नहीं कि वो उसको लेके आगे चल सके। ये तो इदारों के सरबराह को समझना पड़ेगा और फर्दर आगे मज़ीद भी समझना पड़ेगा कि अगर आप ऐसी कमज़ोर बुनियादें रखेंगे किसी इदारे में तो वो उस इदारे को खोखला ही करेंगी। सही। इसकी बरअक्स अगर आप मेरिट पे एक ऐसे बंदे को करेंगे जिसका पीछे से कोई ऐसा बैकग्राउंड नहीं है, कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई नेपोटिज़म वाली बात नहीं है, वो आपके इदारे को मज़ीद तरक्की देगा। और जब इदारा तरक्की करेगा तो फिर ओवरऑल पूरी कौम और पूरा कंट्री जो है वो तरक्की करेगा। सही। वैसे तो हम कहते हैं कि हमारी इक़दार बड़ी मजबूत हैं और बाहर की हम बहुत नेगेटिव किस्म की मिसालें भी देते हैं, लेकिन अच्छी मिसालें भी मेरे ख्याल से हमें अपनानी चाहिए। बिल्कुल अपनानी चाहिए कि वहाँ पे ये चीज़ें बहुत कम है, नेपोटिज़म बहुत कम है, मेरिट बेस पे वहाँ पे बेरोज़गारी जो है वो इंतहाई कम है। रीज़न यही है कि नेपोटिज़म नहीं है। मेरिट बेस पे हर बच्चे को उसकी एजुकेशन के हिसाब से उसकी काबिलियत की बुनियाद पे उसको जॉब मिल रही है, तो जिसकी वजह से बेरोज़गारी नहीं है बाहर के कंट्रीज़ में। अगर वही रूल हमने यहाँ पे अपना लिया तो मेरे ख्याल से हम अपने मुल्क को जो है वो मजबूत कर सकते हैं। लेकिन इस चीज़ को हमें जो है ना स्ट्रिक्टली इसको फॉलो करना पड़ेगा। अगर कोई बंदा या कोई इदारा उसका सरबराह इस करप्शन में मुब्तला है, नेपोटिज़म और ये सारी चीज़ें, तो उसको जब तक आप वही वाली बात है कि चौराहे पे एक बंदे को आप सज़ा नहीं देंगे तो बाकी सज़ा का मकसद ही यही है ना कि बाकी पीछे से आने वाली जितनी कतार है वो उसको फॉलो करेगी कि नहीं, अगर हमने ये काम किया तो हमें ये पनिशमेंट मिलेगी। इस्लामाबाद में अगर हम जाते हैं, सपोज़ कोई इशारा हम तोड़ देते हैं, हमें पता है जी हमारा चालान हो जाएगा। बाकी अगर आप पिंडी और अंदरूनी शहर आप जाते हैं तो वहाँ पे आप इशारे तोड़ते हुए चले जाएंगे और पुलिस वाले जो ट्रैफिक वार्डन्स हैं वो मुंह देख रहे होते हैं आपका। लेकिन बात यही है कि हम वहाँ पे डर रहे हैं, उस लॉ से डर रहे हैं क्योंकि वो लॉ इम्प्लीमेंट हुआ है। अगर वो ये नहीं देख रहे कि कोई गरीब बंदा जा रहा है, बाइक वाला जा रहा है या बड़ी वीगो जा रही है, वो रोक के उसको वहाँ पे, क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन है, जब तक आप इन लॉज की इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेंगे, आप इस करप्शन को स्टॉप नहीं करेंगे, तब तक ये मामला जो है ये हल नहीं, ये बेहतर नहीं हो सकते। इमरान साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं, कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? सिर्फ दो जुमले हैं जी जरूर कि बेरोज़गारी ख़त्म मेरिट पर इंतखाब से नहीं होगी। मेरिट पर इंतखाब न होना हिजान और बेचैनी बढ़ाएगा, बेतरतीबी लाएगा, नफसियाती अथल पथल मचाएगा। बेरोज़गारी ख़त्म मेरिट पर जॉब क्रिएशन से होगी। हमारा इस वक्त मसला ये है कि हम जॉब क्रिएट, जिन मुल्कों की हम मिसाल दे रहे हैं वहाँ जॉब्स ज़्यादा हैं, वहाँ ऐसा नहीं है कि नेपोटिज़म नहीं है। मैं पूरी ईमानदारी से कह रहा हूँ, अमेरिका से लेकर टर्की तक हर जगह नेपोटिज़म है। ठीक, ये इंसानी फितरत है। अगर ये बुनियादी चीज़ ये है कि हमारे पास मौक़े नहीं है, मौक़े पैदा करने में मेरिट, ये पहलू है सवाल का कि हमारे यहाँ हो क्या रहा है। अभी एक ख़त जारी हुआ है कि इस्लामाबाद में फ़लाँ जॉब्स ख़त्म कर दी जाए, ये मेरिट की पामाली है। मेरिट तो ये है कि वहाँ लोग भर्ती किए जाए, सही। मेरिट ये है कि वहाँ मज़ीद जो सीटें खाली पड़ी हैं वहाँ लोग भर्ती किए जाए। जब आप किसी मखसूस नशिस्त पर मेरिट को छोड़कर कोई बंदा भर्ती करते हैं, वो रोज़गार तो मिल गया, वो गलत बंदे को रोज़गार मिला, उससे एक पूरा जो नफसियाती हिजान है वो पूरे माशरे में बरपा होगा, गलत आदमी आएगा। जैसे हम कहते हैं कि मैंने मोबाइल उसे पकड़ा दिया जो चलाना नहीं जानता, वो सारी खराबियां पैदा करेगा। हमारा इस वक्त मसला है कि हमारी कौम का, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि वो उनकी शऊर साजी की ज़रूरत है हर पहलू पर। यकीनन हमारे यहाँ कन्फ्यूजन्स हैं, बिल्कुल उन कन्फ्यूजन्स के ही हम नताइज भुगत रहे हैं सारे के सारे, कि हम ये नहीं देख रहे। मसलन देखिए कितनी अजीब सी बात है कि हमारे यहाँ जॉब्स ख़त्म की जा रही हैं। एक तरफ कहा जा रहा है हम बेरोज़गारी ख़त्म करेंगे, 100 जॉब्स ख़त्म की जा रही हैं,
کہا جا رہا ہے ہم بے روزگاری ختم کریں گے، ساتھ شرح سود بڑھائی جا رہی ہے. کہا جا رہا ہے ہم جی مہنگائی ختم کریں گے، ساتھ جو ہمارے شماریات ہیں ساری وہ کچھ اور انڈیکیٹس کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی. ہم وہی بات کرتے ہیں کہ اگر میں ان سروس ہوں تو فلاں رولز ہوں گے، اگر آصف صاحب ہیں تو فلاں رولز ہوں گے. یہ کنفیوژن وہی کمفرٹ زون والا ہے. صحیح. ہم اپنا کمفرٹ زون چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں. بالکل. اور میں ایک بات آج آن ایئر کہنا چاہوں گا، میں شاعر ہوں، لکھتا ہوں. پڑوسی ملک جسے ہم بہت برا کہتے ہیں، وہاں میں نہیں جانتا کہ 17 گریڈ کا کوئی آدمی گاڑی رکھتا ہو، اس کے پاس وراثت نہ ہو اور وہ گاڑی رکھتا ہو. یہ کمفرٹ انوائرمنٹ ہمارے پاس اویلیبل ہے. آپ اسلام آباد کا تجزیہ کر لیں، دوڑ کس چیز کی ہے؟ دوڑ شعور کی نہیں ہے، دوڑ معاشرہ بنانے کی نہیں ہے. بالکل. دوڑ اپنا اے سی لگانے کی، اپنی گاڑی بدلنے کی، اپنا فلاں سٹیپ بائی سٹیپ جو انسانی فطرت ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا وہ غلط کر رہے ہیں، ترجیحات میں کہیں قومیت کو شامل کرنا ضروری ہے، وہ کریں، وہ ان کا زندگی کا حق ہے ہر فرد کا. میں ایک اوپن یہ کہا کرتا ہوں کہ کسی سے پوچھیں وہ کون ہے پاکستان میں، وہ آپ کو کہے گا وہ راجپوت ہے، رانا ہے، گجر ہے، رائی ہے، یہ نہیں کہے گا پاکستانی ہے. اچھا کس سے پوچھیں پاکستانی ہونے سے کیا مراد ہے، کہے گا میں پاکستانی ہوں، وہ یہ بتائے گا. یہ جب آپ یورپ میں جاتے ہیں، میں لائیو باتیں بھی کرتا ہوں بچوں سے، تیسری کا بچہ بتائے گا آئی ایم اے نیشنلسٹ، آئی ایم این امریکن نیشنلسٹ، آئی ایم انڈین نیشنل. میں چائنیز کو پڑھانے کا اتفاق ہوا ہے، وہ جب میں ان سے بات کرتا تھا وہ کہتے تھے کون امریکن، ہم تو چائنیز ہیں، وی آر چائنیز نیشنلسٹ. کیا میں توقع کرتا ہوں اپنے میٹرک کے بچے سے بھی یہ کہنے کی کہ ہم پاکستانی نیشنلسٹ؟ تو ہم نے کہیں شعور کے اس کی تربیت دیتے ہوئے ہم 3 سال کے بچے کو یہ کہتے ہیں چوہدری صاحب اٹھو. یہ ایک عام ہے سب گھروں میں، ملک صاحب اٹھو، فلاں خان صاحب اٹھو. ہم کبھی 10 سال کے بچے کو بھی یہ کہتے ہیں آؤ پاکستانی صاحب ہاتھ پکڑو. ہم نے وہ نہیں رکھا ہوا کہیں. آپ ضرور گاڑی لیں، آپ ضرور جو آپ برانڈ پہننا چاہتے ہیں پہنیں، لیکن آپ کے تشخص کے بغیر ہی آپ کا برانڈ کسی کام کا نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. وہ اس برانڈڈ سوٹ میں بھی آپ کی جامہ تلاشی بڑی غیر انسانی طریقے سے ہوتی ہے. برانڈڈ سوٹ وہ وہاں یہ نہیں دیکھتے کہ آپ نے 2.5 لاکھ کا سوٹ پہنا ہوا ہے، وہ وہاں پردے کے پیچھے لے جاتے ہیں. آپ پردے کے پیچھے آپ کی عزت بحال ہوگی جب آپ کا تشخص بحال ہوگا. تشخص آپ کو اس وقت بحال ہوگا جب آپ پہلی سیڑھی پہ آئیں گے. پہلی سیڑھی ہے تشخص کا شعور. بالکل. تو یہ ظاہر ہے اس کے بعد میرٹ ہے سب کچھ. یقیناً ایسا ہی ہے. اب یہ شعور کون دے گا؟ آصف صاحب کیا ایڈ کریں گے؟ چونکہ ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے، لیکن اس سے قبل میں چاہ رہی ہوں کہ آپ بھی اس پر ضرور کمنٹ کریں. سب سے پہلے اس میں دیکھتا ہوں کہ اگر انسان کے اندر کوئی چیز چینج لا سکتی ہے نا تو وہ تعلیم لا سکتی ہے. اور دوسرا جس طرح عمران صاحب کا یہ بہت آج کے ٹائم کا، آج کے ڈے کا اس موضوع کے حوالے سے بڑا انہوں نے خوبصورت جاندار میسج. بالکل ایسے ہی. مطلب اگر واقعی اس کی امپلیمنٹیشن ہو جائے معاشرے میں تو کیا بات ہے. کیونکہ دیکھیں نا تعلیم ہی اندر یہ جو سوچ پیدا کرتی ہے نا، بڑی جگہوں پہ اندر ریزسٹنس، اور بہت سارے لوگ ہم نے دیکھے ہیں کہ یہ بیسیکلی آپ کے اندر نا وہ چینج لاتی ہے کہ آپ بڑی جگہوں پہ بیٹھے ہوتے ہو تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے. وہ چاہے آپ کے گھر کے لیول پہ ہو، چاہے آپ کے محلے کے لیول پہ ہو، شہر کے لیول پہ ہو، یا آپ کے ملکی لیول پہ ہو. تو اس حوالے سے ایک تو یہ ہے. دوسرا شعور. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے اب ہمارے پاس مطلب یہ جو سوشل میڈیا کے حوالے سے، یہ نہیں پہلے ہوتا تھا نا کہ اسپیسیفک لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ مطلب کوئی ٹی وی دیکھا وہ اسپیسیفک پروگرام ہے گھروں میں. اب ایسا نہیں رہا. اب یوں آپ کے پاس پڑا ہوا ہے اور اس میں ورائٹی میں ہر چیز سے ریلیونٹ آ رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہر بندے کو موقع ہے اور اپنی وہ شیئرنگ کر سکتا ہے. تو میرے خیال میں اگر کوئی آپ کے سامنے سے کوئی بری چیز گزر رہی ہے تو آپ کم از کم اس کو کلک ضرور کر سکتے ہیں. آپ اس کی ایک میسیج ضرور دے سکتے ہیں. تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو کسی نے آواز اٹھائی ہے نا تو اس میں آپ بھی شامل ہو گئے ہیں. تو آپ ضرور اس آواز میں ضرور شامل ہوں کہ آپ صحیح کو صحیح سمجھ رہے ہیں اور غلط کو غلط کہنا چاہ رہے ہیں. اور یہ بہت ضروری ہے. اس کلچر کو کس طرح سے اپنا سکتے ہیں، مزید بھی سولوشنز اور سجیشنز پہ بات کریں گے اپنے تینوں مہمانوں سے. ایک بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں. بریک سے واپس آتے ہیں، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں.